इंतखाब से पहले, इंतखाब के बाद, और इसका बाकायदा आगाज होता है DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से, जहां पर उन्होंने नाम लिए बगैर सुहेल अफरीदी पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद की। और फिर देखते ही देखते पाकिस्तान की हुकूमत के बीरबल, इनके तर्जुमान, इनके सियासतदान जो टीवी पर अपनी सियासत इस वक्त कर रहे हैं, उनकी पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स, और फिर प्रो एस्टेब्लिशमेंट सहाफ़ी वो भी अपनी ट्वीट्स के अंदर और अपने तज्जियों में सुहेल अफरीदी को टारगेट करते हैं। वो खेल जो पर्दे के पीछे लोग खेल रहे थे, अब एक एक करके स्टेज पर आकर अपना जी हिस्सा डाल रहे हैं और सुहेल अफरीदी के ऊपर हमला किया जा रहा है। सर, ये खेल क्या है? 4 बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं कल से लेकर आज तक। शहबाज शरीफ साहब, पाकिस्तान के फील्ड मार्शल, और फिर कुछ खिलाड़ी, और फिर कुछ सियासतदान जो हमेशा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के मंजूर नजर रहे और उनकी वजह से आज सियासत में जिंदा हैं। इन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दी और मंजरनामा हमें क्या बता रहा है, और आने वाले दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितने सख्त हो सकते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक जुमला कहा, और इमरान खान की मुखालफत में ये तमाम काम हो रहे हैं। ख्वाजा साहब धमकी दे रहे हैं कि इस मुल्क को न्याजी लॉ के मुताबिक नहीं चलाया जा सकता। ख्वाजा साहब, किसने कहा कि आप न्याजी लॉ के मुताबिक इस मुल्क को चलाएं? इस मुल्क को चलाएं आईने पाकिस्तान के मुताबिक। और आईने पाकिस्तान क्या कहता है कि पाकिस्तान की आवाम के हकूक हैं, और इस रियासत के कुछ हकूक हैं, और रियासत के हकूक और पाकिस्तान की आवाम के हकूक अदा किए जाएं। कानून में लिखा हुआ है कि 180 दिन में आपने इंतखाबी उज़रदारियों का फैसला करना है। लेकिन सर, आज 1 बरस से जायद का वक्त हो गया। आपने कभी किसी जज को बुलाकर पूछा? ये जो जुडिशियल काउंसिल बनी हुई है, किसी जज को इतनी गैरत आई कि वो पूछे कि आईने पाकिस्तान की धज्जियां क्यों उड़ाई जा रही हैं? आज हमें कहा जाता है कि मुल्क के अंदर न्याजी लॉ है। सर, ये तो आप गुस्सा कर गए ना। जब इमरान खान ये कहता है कि मुल्क में आसिम लॉ है, तो उसके मुकाबले में आपने न्याजी लॉ का लफ्ज इस्तेमाल किया। लेकिन हकीकतन इस मुल्क में 70% जो इलेक्शन पिटीशंस हैं वो पेंडिंग पड़ी हुई हैं, जिसमें फैसला नहीं होता। जो बुनियादी अकाई है जमहूरियत की, जहां पर इल्जाम है आप जैसे लोगों के ऊपर कि आपने फॉर्म 47 के जरिए हुकूमत बनाई, रद्दोबदल किया गया। जो डेटा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है वो खुद चीख कर बता रहा है कि उस रात को क्या हुआ। 8 फरवरी को आपके इस प्लान को पाकिस्तान की आवाम ने नाकाम बनाया, और आज उन्हें सजा दी जा रही है कि आप जैसे लोग मुल्क में न्याजी लॉ की बात करते हैं। अच्छा, आप न्याजी लॉ को छोड़ें, आप आईने पाकिस्तान की बात कर लें। जिस मुल्क के अंदर सच बोलने वालों को हटा दिया जाए, नौकरी से निकाल दिया जाए, आप उनकी इकोनॉमिक लाइफ लाइन्स के ऊपर लात मारें, आप उन्हें धमकियां दिलवाएं, आपकी हुकूमत जो है वो सहाफियों के लिए जमीन तंग कर दे। कुछ सहाफी मुल्क छोड़कर चले गए, और आज देखें जो फिगर्स आ रही हैं वो हमें बताती हैं कि मुल्क में 70% पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में इजाफा हुआ है सहाफियों के खिलाफ। आज आप देख लें कि इस मुल्क में आपका एक वजीर था, कह रहा था कि मंतुल्लाह जान के साथ जो है वो जुल्म हुआ, और आईजी साहब को इसका हिसाब देना होगा कि किस तरह एक मंशियात का केस इसके ऊपर बना दिया जाता है। और वो जज जिसने वो फैसला दिया, आप जाकर पढ़ें, आपको आपका हंसने को दिल करेगा। जो उसमें वो बातें लिख रहा है कि मंशियात मिली, गाड़ी में से मिली, और इस बुनियाद के ऊपर जो फैक्ट्स एंड फिगर्स रिपोर्ट किए गए उसकी बुनियाद पर हम इस केस को खत्म नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अंदर सर न्याजी लॉ नहीं है। मुल्क के अंदर आईने पाकिस्तान के मुताबिक ही आप इस मुल्क को चला लें तो बड़ी बात होगी। फिर उन्होंने एक और बात कही कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता तन्हाई का शिकार हो रही है। बहुत अच्छे, अगर ये तन्हाई का शिकार हो रही थी तो सर नंबर्स क्या हैं? 91 का नंबर है। सुहेल अफरीदी साहब को का जो इंतखाब हुआ, 91 लोगों ने उनके हक में वोट दिया। चलें, 91 का फिगर आप यहां पर एक दलील जरूर देंगे कि जनाब देखें, एक खौफ था, इनको धमकियां दी गई, और कि अगर तुमने इमरान खान के खिलाफ गई तो तुम्हारी रुकनी जो है वो खत्म कर दी जाएगी, तुम्हारा नाका बंद कर दिया जाएगा, और ये होगा वो होगा। चलें, आपकी बात मान लेते हैं। तो सर, ये जो खुरम जो साहब हैं, उनके साथ क्या हुआ? सेनेटर उनको बनाया इन्हीं 91 लोगों ने। वहां पर तो कोई ऐसी कदगन नहीं थी। अगर लोग चाहते तो खामोशी से किसी और को वोट दे सकते थे। जिसको 45 मिले उसके 50 भी हो सकते थे, 60 भी हो सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। 91 ने पाकिस्तान की आवाम के सामने भी सुहेल अफरीदी के ऊपर मोहर लगाई, और फिर दूसरी तरफ जब आपके सामने कोई नहीं है और ये आपकी मर्जी है और खुफिया बैलेटिंग थी, उसमें भी 91 का नंबर आया। सर, कोई एक आधा तो टूट जाता। तो आप कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत तन्हाई का शिकार हो रही है। सर, तन्हाई का शिकार केपी की हुकूमत बिल्कुल हो रही है। वो कैसे हो रही है मैं आपको बताता हूं। कल फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब गए, एक कबायली जरगा हुआ। आपको चाहिए था कि आप इनको बुलाते, लेकिन आपने नहीं बुलाया। और वो क्यों नहीं बुलाया? कोर कमांडर साहब ने पहले कहा कि आकर मिलो, उन्होंने कहा जी मैंने नहीं मिलना, आपने मिलना है तो आप आकर मिल लें। तो कोर कमांडर गए, उनसे उनकी मुलाकात हुई, नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया, हाथ मिलाया गया, और फिर वो वापस आ गए। वो क्यों गए थे? वो इसलिए गए थे, वो जानने के लिए कि सुहेल अफरीदी साहब किस किस्म की सियासत करेंगे। उनसे मिलकर ही पता चलेगा ना कि पानी कितना गहरा है, इस पानी में उतरना है या नहीं उतरना। सुहेल अफरीदी साहब आने वाले दिनों में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को क्या टफ टाइम देंगे? क्या वो ऑपरेशन के हवाले से एक हार्ड लाइनर हैं, और जो उन्होंने बातें कही क्या उस पर वो कायम है? क्योंकि होता ही है ना कि जब आप एज अ चीफ मिनिस्टर एक कुर्सी पर बैठते हैं तो आपके ख्यालात बदल जाते हैं, लेकिन जब आप कुर्सी पर नहीं होते और आप एक वर्कर या फिर आप एक MNA या MP हो तो आपके ख्यालात मुख्तलिफ होते हैं। तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट दे दी होगी, कबायली माहिदीन से मुलाकात हुई, लेकिन इनको नहीं बुलाया गया। दूसरा काम क्या हुआ कि शहबाज शरीफ साहब चले गए जी चित्राल। वहां पर दानिश स्कूल की कोई तकरीब थी, उससे उन्होंने खिताब किया, तो वहां पर भी सुहेल अफरीदी साहब को नहीं बुलाया गया। पूरी ब्यूरोक्रेसी आपको वहां पर नजर आएगी, लेकिन सुहेल अफरीदी साहब वहां पर मौजूद नहीं थे। तो बिल्कुल ठीक आपने कहा कि तन्हाई का शिकार, क्योंकि आपके साथ वो बैठ नहीं रहे
اور آپ جسے تنہائی کہہ رہے ہیں سر وہ تنہائی نہیں ہے، وہ بلکہ آپ کی اور آپ کی حکومت کے خلاف ایک اعلان بغاوت ہے، اعلان جنگ ہے کہ ہم تمہیں اور تمہاری حکومت اور تمہیں لانے والوں کو کبھی قبول نہیں کریں گے۔ پھر ایک اور کام دیکھ لیں، شاہد افریدی صاحب، سر ان کو لانچ کیا گیا ہے، اور لفظ میں نے لانچ کا اس لیے استعمال کیا کہ شاہد افریدی صاحب میران شاہ میں مقامی غیور قبائل وزیر داور اور قبائلی عمائدین سے تفصیلی ملاقاتیں کرنے کے لیے پہنچ گئے۔ یہ جان کر بے حد خوشی ہوئی کہ بہادر قبائل امن کے قیام کے لیے کی جانے والی کوششوں میں ہماری افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ سب سے زیادہ متاثر کن بات، بچوں کو نہ صرف معیاری تعلیم بلکہ غیر نصابی سرگرمیوں کا بھی انہوں نے اس میں اندر ذکر کیا۔ سر بالکل ٹھیک ہے، آپ لوگ جائیں، آپ نے جو برانڈ بیچنا ہے آپ بیچیں، لیکن پاکستان کی عوام کو ان کے حقوق دیں، اور آئین پاکستان کی بات خواجہ صاحب کم از کم آپ نہ کریں، اور اس ملک کے اندر آئین شکنوں کے ساتھ آپ ہمیشہ کھڑے ہوئے۔ جب آپ کا دل چاہتا ہے نا آپ انقلابی بن جاتے ہیں، جب آپ کا دل چاہتا ہے آپ ایکسٹینشن دینے والوں میں شامل ہوتے ہیں، لیکن آج آپ کا ایک جملہ کہ یہ تنہائی کا شکار ہو رہے ہیں، بالکل اگر ان لوگوں کے ساتھ چلنا تنہائی ہے تو پاکستان کی سر عوام کو قبول ہے، کیونکہ 91 کا فگر ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ووٹ کس کا تھا اور ووٹ کس کے کہنے پر کس کو دیا گیا، اور یہ عوام کا ووٹ تھا، عوام کے کہنے پر عوامی نمائندوں کو اور عوام کی چوائس کو ہی سر یہ ووٹ ملا ہے، وہ آپ جیسے لوگوں کو نہیں ملا کہ فارم 45 میں کچھ اور نمبرز ہیں اور فارم 47 کے اندر کچھ اور نمبرز ہیں۔ پھر انہوں نے ایک اور بات بھی کہی کہ افغانستان کی جانب سے ٹی ٹی پی کی سرپرستی بند ہونے تک ہمارے ان کے ساتھ کبھی تعلقات معمول پر نہیں آ سکتے۔ پاکستان کا سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ افغان سرزمین سے پاکستان میں دراندازی بند ہو۔ یہ دراندازی آج بھی کسی نہ کسی صورت میں جاری ہے، بالکل جی بند ہونی چاہیے، بالکل ٹھیک ہے۔ افغانستان کی سرزمین کو اگر پاکستان کے خلاف استعمال کیا گیا تو پاکستان اس کا بھرپور جواب دے گا، اور تمام سیاسی جماعتوں کا یہی موقف ہونا چاہیے کہ پاکستان کے خلاف کسی قسم کی جارحیت کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ سر سہیل افریدی نے بھی یہی کہا، ان کا یہ خیال تھا کہ سہیل افریدی کہے گا کہ یار کچھ ذرا سافٹ کارنر رکھیں، ہم جا کر بات کرتے ہیں، ہم جرگے بھیجیں گے، ہم وفود کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، تو آپ افغانستان سے ایک نرم آپ کو لہجہ جو ہے اختیار کرنا پڑے گا۔ لیکن اس نے یہ نہیں کہا، اس نے کہا کہ میں پاکستان کی فوج کے ساتھ کھڑا ہوں، اگر پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے اور افغانستان اس میں ملوث ہے تو پاکستان کی افواج کے ساتھ ہم بھی سرحدوں پر جا کر لڑیں گے، اور کے پی کے کا بچہ لڑے گا۔ سر یہ کے پی کے کا بچہ نہیں، پاکستان میں دشمن کسی طرح سے بھی حملہ کرے گا تو پاکستان کا بچہ لڑے گا۔ آپ دیکھیں اس کی سب سے بڑی اگزامپل کیا تھی، جب بھارت نے حملہ کیا نا تو جتنے بھی آپ کے سوشل میڈیا پہ، چاہے وہ پی ٹی آئی سے ہیں، نون لیگ سے ہیں، پیپلز پارٹی سے، آپ کو سارے کے سارے لوگ پاکستان کے لیے اپنی اپنی کیپیسٹیز کے اندر لڑتے ہوئے نظر آئے، اور اسی طرح سر قومیں جو ہیں وہ ریئیکٹ کرتی ہیں۔ نجم سیٹھی صاحب نے ایک جملہ کہا، اور جو جنگ انٹرنلی اس وقت جاری ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، ہمارا یہ خیال تھا کہ جب بھارت کے خلاف جنگ شروع ہوئی اور جس طرح سے پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو کریڈٹ دیا گیا تو شاید یہ معاملہ تھم جائیں گے اور آپ اس جنگ کو بند کر دیں گے اور تمام لوگ ایک پیج پر آ جائیں گے۔ لیکن سر ایسا نہیں ہوا، نہ قومی مفاد میں ایسا ہوا، نہ کسی شخصی مفاد میں ایسا ہوا، نہ کسی فرد واحد کے مفاد میں ایسا ہوا۔ نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ معاملے میں آپ آخری لمٹ پر آئے ہوئے ہیں، کچھ نہ کچھ تو ہوگا۔ سہیل افریدی عمران خان کی ہر بات ماننے پر لگے ہوئے ہیں، وہ بس احکامات بجا لائیں گے۔ اگر عمران خان نے کہا کہ اسلام آباد پر چڑھائی کر دو تو یہ شروع ہو جائیں گے، اور اگر یہ وہ راستہ اختیار کرتے ہیں تو پچھلی دفعہ جو کچھ ہوا اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے ان کے خلاف۔ تو سیٹھی صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ 26 نومبر کو جو گولیاں چلی اس دفعہ گولیاں بھی چلیں گی، ان کے خلاف مقدمات بھی ہوں گے، گورنر راج بھی لگایا جا سکتا ہے، اور ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن بنا کر صدر صاحب کو کہا جا سکتا ہے کہ آپ کے پی کے کو سنبھالیں۔ ان کی باتوں میں یہ پیغام ہے۔ دیکھیں پاکستان میں یہ آخری موقع ہے جمہوریت کو بچانے کا، اور اگر آج لوگ کھڑے نہ ہوئے اپنے حقوق کے لیے تو سر پھر بہت دیر ہو جائے گی۔ 26ویں ترمیم ہو چکی، 27ویں ترمیم کو لانے کی تیاری کی جا رہی ہے، اور لوگ کوششیں کر رہے ہیں۔ جس ملک کے اندر ایک لیڈر کا جو ٹرائل ہے وہ پبلکلی نہیں کیا جا سکتا، وہاں پر آئین اور قانون کی کیا بات آپ کریں گے؟ کیا یہ نیازی لاء کہتا ہے کہ عمران خان کے مقدمات کو بند کمروں میں کیا جائے؟ کیا عمران خان کا یہ جو جیل ٹرائل ہے کیا یہ قانون کے مطابق ہو رہا ہے؟ کیا یہ نیازی لاء کے مطابق ہو رہا ہے؟ اگر سر نیازی لاء ہوتا نا تو پھر یقیناً پاکستان کی عوام بھی نیازی صاحب کو دیکھ رہی ہوتی کہ ان کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے۔ بند کمروں میں فیصلے کر کے عمران خان کا ٹرائل بھی اب بند کمرے میں ہو رہا ہے، ایکسیس نہیں ہوگا۔ اور ویورز خبر کے مطابق پاکستان میں کیا ہونے جا رہا ہے، عمران خان کا پنجاب حکومت نے 9 مئی کے 11 مقدمات کے ٹرائل کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، اور اعلامی کے مطابق 9 مئی کے 11 مقدمات کا ٹرائل اب انسدادی دہشت گردی عدالت میں ہوگا، اور عمران خان کو ویڈیو لنک کے ذریعے پیش کیا جائے گا۔ تو اتنی کون سی قیامت آ گئی کہ آپ عمران خان کو پاکستان کی عدالتوں میں پیش نہیں کر سکتے؟ خالد صاحب جواب دیں قوم کو کہ یہ کون سا لاء ہے جس کے مطابق عمران خان کا اوپن ٹرائل نہیں ہو سکتا؟